इमरान खान ने कहा है कि इनकी नीयत की समझ आ रही है कि इनकी नीयत बिल्कुल नहीं है कि ये बातचीत करें। इनकी नीयत यही है कि कैद में रखें सबको। इमरान खान साहब ने मुज़ाकराती टीम बना दी थी। हुकूमती जो लोग हैं उन्होंने अडयाला जेल में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब तक हमें रसाई नहीं दी है। वहाँ पे अडयाला जेल में ऐसे तो मुंह उठा के लोग नहीं जा सकते। वहाँ पे बाकायदा टाइम होता है, सेट होता है, वहाँ पे फैसिलिटेट करना पड़ता है। हमें सियासत को एम्फेसिस करना चाहिए इश्यूज के ऊपर और सिर्फ ज़ातियात को हम डिस्करेज करें, जो करते भी हैं और इंशाल्लाह और करेंगे। यार मुज़ाकरात तो दुश्मन से भी हो सकते हैं, हमने एक दूसरे को खून के दुश्मन तो नहीं है, सियासी इख्तिलाफ है। मुज़ाकरात करते ही इसलिए हैं कि आप मसाइल का हल निकालें। और मुज़ाकरात किस नुक्ते पे होने हैं? जनाब इमरान खान साहब असीरान की रहाई, मैंडेट की वापसी। कहानी शुरू होती है शेर अफजल मरवत साहब की फ्लोर ऑफ द हाउस उस गुफ्तगू के साथ जिसमें उन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब को मुखातिब किया और उनको कहा कि आप जब बोलते हैं तो उसमें भी गुल नहीं होते, नार ज़्यादा होती है, यानी आग बरसाते हैं। तो एग्जैक्टली वो क्या बात थी और उसके बाद ख्वाजा आसिफ ने क्या बात की और इन सारी बातों को राना सनाउल्लाह साहब किस नज़र से देख रहे थे और उन्होंने फिर किस तरीके से इन सारी चीज़ों को कैरी किया। और उसके बाद फिर ख्वाजा साद रफ़ीक जो हैं उन्होंने ट्वीट करके एक मुज़ाकरात का माहौल बना दिया। अयाज सादिक ने अपने चैम्बर में एक बयान रिकॉर्ड करवा दिया और जो स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस थी जो 10 साल में पहली दफ़ा हुई उसमें भी अयाज सादिक साहब ने मुज़ाकरात को नागुज़ीर करार दिया। इतने बड़े लोग सियासी ख्वाजा आसिफ साहब मौजूद हैं और बड़ा एहतराम है मेरे दिल में, लेकिन इनकी ज़बान भी आग उगलती है। और ये मैं नहीं कहता हूँ कि हम जो हैं बड़े ही इस मामले में कोई दरगुजर करते हैं। राना सनाउल्लाह साहब मौजूद हैं, क्या ये मुमकिन नहीं है कि हम इस ऐवान की कोई कमेटी बना दें, बैठ जाएं, क्या गलतियां हैं, क्या हमारे टिवार्स होने चाहिए, क्या ये हमारा फ़र्ज नहीं है कि इस मुल्क को इस गैर यकीनी सूरत हाल से निकाले। खुशगवार ठंडी हवा का झोंका आया है पहली दफ़ा उधर से। ये शुरुआत जो है कम से कम इस फ्लोर के ऊपर इस ऐवान में इस किस्म की आवाज़ें उठती रहें तो बहुत सारे मसले जो है वो हल हो सकते हैं। जहाँ तक मेरे भाई ने मेरे मुतल्लिक़ कहा कि मेरी ज़बान भी आग उगलती है, बिल्कुल ठीक कहा उन्होंने। मेरी ज़बान में भी कोई शरीनी नहीं है। शरीनी जो है उधर उसी तरह आती है। ये सुभान अल्लाह कहेंगे, मैं भी सुभान अल्लाह कह दूँगा। ये कोई और को मनफी बात करेंगे तो उसका मनफी जवाब ही आएगा। ये चीज़ें मोहब्बत से और प्यार से बढ़ती हैं, धमकियों से नहीं बढ़ती। शेर अफजल मरवत साहब ने जो बात की है और उस बात को ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि वो उन्हें एक जो है वो ठंडी हवा का झोंका जो है वो महसूस हुई है, तो ये कोई गैर अहम बात नहीं है, मामूली बात नहीं है। ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि इस पार्लिमानी जमहूरी सिस्टम में जब तक इस हाउस की दोनों अतराफ हिज़्ब इख्तिलाफ और हिज़्ब इक़्तिदार आपस में बैठ के डायलॉग नहीं करेंगी, पॉलिटिकल डायलॉग नहीं होगा, ये सिस्टम नहीं चल सकता। जो माहौल बना, जो शेर अफजल मरवत साहब ने बात की, जो ख्वाजा आसिफ साहब ने बात की और राना सनाउल्लाह साहब ने बात की, मैं ये कहना चाहता हूँ कि स्पीकर का दफ्तर, स्पीकर का घर 24 घंटे खुला है। अगर अपोजिशन और गवर्नमेंट तशरीफ़ लाना चाहें और मुज़ाकरात की बात करना चाहें, मिल बैठ के तलख़ी ख़त्म करने की बात करना चाहें, मैं इसमें इंशाअल्लाह कोई कमी नहीं आने दूँगा। सीनियर जर्नलिस्ट हैं काशिफ अब्बासी साहब, उन्हीं के पास चलते हैं, उन्हीं से समझते हैं कि जो गवर्नमेंट कह रही है कि हम मुज़ाकरात के लिए संजीदा हैं, इस बात में कितनी गहराई है और तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात वाले मामले को कितनी संजीदगी से ले रही है। और काशिफ अब्बासी साहब जो है वो लगी लिपटी तो रखते नहीं हैं, जो कार्ड्स उनके दिल में होते हैं वो कह देते हैं, उन्हीं से समझते हैं। ये मुज़ाकरात की माहौल बनाने की कोशिश की गई अच्छी खासी, मरवत साहब की तकरीर को लेकर, फिर राना सनाउल्लाह साहब ने एक अच्छी कोऑर्डिनेशन, उसके बाद एक माहौल बना दिया। रात में ख्वाजा साद रफ़ीक ने उन्होंने कहा मैं पार्लियामान गया तो मुझे वहाँ संजीदगी भी नज़र आई, कुछ सरगोशियाँ भी मुझे इस तरह की नज़र आई, कुछ सुनाई दी। तो ये माहौल गवर्नमेंट के एंड से अगर बन रहा है तो क्या देख रहे हैं आप?
دیکھیں پہلا تو فیصلہ یہ کر لیں کہ مذاکرات حکومت نے اپنی مرضی سے کرنا ہے. اگر تو ایسا ہے تو پھر تو شاید ماحول میں کوئی بہتری آ سکے اور بات چیت ہو. دونوں کے پاس ایک دوسرے کو دینے کو کچھ نہیں ہے, صرف ایک چیز پر یہ مذاکرات کامیاب ہو سکتے, ایک نقطے پر. اگر عمران خان اس حکومت کو 2 سال 3 سال 4 سال حکومت مانے اور کہے کہ میں اس کو نہیں گراؤں گا, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کسی کے پاس لینے دینے کو, ہر بات اس کے بعد شروع ہوتی ہے. اگر عمران خان یہ مان لے گا تو ہو سکتا ہے ان کو رہا بھی کر دیا جائے, باقی لوگ بھی رہا ہو جائیں, کو کیس بھی دب جائیں, کچھ ہو جائے. شروعات اس ایک نقطے سے ہوگی. مجھے نہیں لگتا 500 دن کے بعد جو اتنا کہہ رہے ہیں کہ, اور بار بار عمران خان صاحب کی طرف سے بیان آتا ہے کہ میں اندر مر جاؤں گا, نہیں جاؤں گا, کہ وہ یہ لیوریج اس حکومت کو دیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے جی مجھے باہر آنے دیں اور آپ چلیں آرام سے سکون سے 2 سال 3 سال میں آپ کے ساتھ ہوں, یا میں آپ کو گراؤں گا نہیں. اس ایک نقطے کے علاوہ یہ بات چیت آگے نہیں چل سکتی, اور مجھے یہ بات چیت آگے چلتی نظر نہیں آ رہی. مذاکرات تو دونوں فریقین کے درمیان جو ہے وہ اگر 24 اور 25 اور 26 نومبر کو ہو سکتے ہیں تو چلو سیول نافرمانی میں بھی ہو جائیں گے. سیول نافرمانی کی اگر انہوں نے کال دی, میرا تو خیال ہے کہ دے وڈ بی وائز انف کہ نہیں کریں گے, وہ نہیں دیں گے. لیکن اگر انہوں نے دی تو مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ناکام ہوگی. سینئر اینکر پرسن ہے آسمہ شرازی صاحبہ, انہی کے پاس چلتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ مذاکرات کا کھیل جو ہے یہ مذاکرات کا کھیل ہی ہوگا یا کسی منطقی انجام تک پہنچے گا. وہ اسے کس نظر سے دیکھتی ہیں؟ یہ جو پولیٹیکل مسائل ہیں ملک میں اس وقت, یہ کس سٹیج پہ آپ کو اب لگ رہے ہیں, اور ان کا ایک فیز ہوتا ہے اس وقت, یہ کس فیز پہ ہیں؟ جیسے رانا ثناء اللہ صاحب فلور آف دی ہاؤس کہہ رہے تھے کہ آپ کو کوئی مذاکرات وغیرہ کرنے ہیں تو اسپیکر صاحب کو بتائیں نا, تو اسپیکر صاحب کا آفس تو حاضر ہے, تو ہم تو حاضر ہیں. تو آپ کیسے ان سارے معاملات کو ڈی کوڈ جب آپ کرتی ہیں بطور جرنلسٹ, تو یہ کہاں کھڑے ہیں ہم سارے؟ میرا خیال ہے ضرورت تو فہد ہے کہ بات چیت کی جائے, اور اس سے تو کوئی انکار ہی نہیں ہے, لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا کہ رانا صاحب نے فلور آف دا ہاؤس کہہ دیا ہے کہ جہاں اسپیکر کا دروازہ کھلا ہے وہاں پہ بات کریں. وہ ایک انگیجمنٹ ضرور ہو سکتی ہے, لیکن وہ فیصلہ کن انگیجمنٹ ہوتی ہے کہ نہیں, یہ رانا صاحب کے ہاتھ میں بھی نہیں ہے. اور ظاہر ہے کہ جس طرح کا پولیٹیکل سیٹ اپ ہے یا جس طرح کا سیاسی بندوبست ہے, اس سیاسی بندوبست کے اندر آپ کو جو کردار ہیں وہ مختلف قسم کے کردار نظر آتے ہیں. 2 کردار ہیں, ایک اسٹیبلشمنٹ ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ عمران خان صاحب ہے. ان 2 کرداروں کے بیچ میں برج کا کردار جو ہے وہ سیاستدان یا پارلیمان یا جو حکومت ہے وہ کردار ادا کر سکتی ہے, لیکن پارٹیز 2 ہیں. اب یہ 2 پارٹیز جو ہیں, ایک کا موقف یہ ہے کہ 9 مئی کو ہم بالکل جو ہے وہ فراموش نہیں کر سکتے, دوسرے کا موقف یہ ہے کہ ہمیں 9 مئی کو فراموش کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے, یعنی وہ اس کے اوپر بات کرنے کو تیار نہیں ہے, یعنی عمران خان صاحب. تو اب ان 2 ایکسٹریمز کے اندر جو ہے نا, وہ اصل بات یہ ہے کہ پہلے آنکھ کون جھپکے گا, ایک قدم پیچھے کون ہٹے گا. تو مجھے نہیں لگتا کہ مقتدرہ جو ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ایک قدم پیچھے ہٹے, کیونکہ 9 مئی اس کی سروائیول, اس کی بقا کی لڑائی ہے. وہ یہ سمجھتی ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے جو مقتدرہ کا اختیار تھا, اس اختیار کے اوپر جو ہے وہ باقاعدہ حملہ کیا گیا ہے. یہ اقتدار سے زیادہ اختیار کی لڑائی ہے. تو اس اختیار کی لڑائی میں جو اسٹیبلشمنٹس ہیں یا جو ریاستیں ہوتی ہیں, وہ ظاہر ہے کہ وہ اپنے آپ کو ثابت قدم یا مضبوط رکھنا چاہتی ہیں. تو 9 مئی کے بغیر بات آگے بڑھنا مجھے نہیں لگتا کہ یہ ممکن ہو.